मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट की वजाहत पर इलेक्शन कमीशन का इजलास बेनतीजा खत्म। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की ज़ेर सदारत इजलास में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद का फैसला ना हो सका। इलेक्शन कमीशन का इजलास कल दोबारा होगा। मखसूस नशिस्तों के लिए नून लीगी अरकान असम्बली ने इलेक्शन कमीशन से रुजू कर लिया। दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि किसी जमात में शामिल होने वाले आज़ाद अरकान पार्टी तब्दील नहीं कर सकते। पार्लियामेंट ने इलेक्शन एक्ट में तरमीम करके इतलाक माजी से किया। इलेक्शन एक्ट के मुताबिक फहरिस्त जमा ना कराने वाली जमात मखसूस नशिस्तों के लिए अहल नहीं। बलूचिस्तान में तसादुम का रास्ता अपनाने वाले बलूचिस्तान के दोस्त नहीं। वफाकी वजीर एहसन इकबाल का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब। कहा, बलूचिस्तान के नौजवानों के हाथों में लैपटॉप थमाना चाहते हैं। बलूचिस्तान 15 साल में पाकिस्तान का खुशहाल सूबा होगा। मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट की वजाहत पर इलेक्शन कमीशन का इजलास। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा इजलास की सदारत कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन के मेंबरान और कानूनी टीम भी इजलास में शरीक। इजलास में मखसूस नशिस्तों पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद के हवाले से गौर। इलेक्शन कमीशन की जानिब से आज हतमी फैसला सुनाए जाने की तवक्को। तोशा खाना के नए केस में 5 रोज में जमानत पर फैसला करें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म। कहा, मजिस्ट्रेट के लिए 3 दिन में जमानत का फैसला करना जरूरी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने करार दिया कि सेशन कोर्ट के लिए 5 और हाई कोर्ट के लिए 7 दिन में जमानत का फैसला लाजिम है। स्पेशल कोर्ट पर सेशन कोर्ट के लिए दिया वक्त अप्लाई होगा। महफूज फैसला जारी कर दिया गया। दरखास्त गुजार वकला ने जमानत की दरखास्तों पर जल्द फैसले की हिदायत करने की इस्तदा की थी। पीटीआई अरकान कौमी असम्बली की पार्लियामेंट के अंदर से गिरफ्तारी के खिलाफ दरखास्त पर समाअत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का सेक्रेटरी दाखिला, चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद, आईजी इस्लामाबाद और सेक्रेटरी कौमी असम्बली को नोटिस जारी। फरीकैन से जवाब तलब। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने इस्तिफसार किया कि ये कब का वाक़या है, जिस पर वकील ने कहा 9 और 10 सितंबर की दरमियानी रात को गिरफ्तारियां की गईं। केस की समाअत 10 रोज के लिए मुलतवी कर दी गई। पीटीआई अरकान असम्बली को पंजाब हाउस में रखने का इल्जाम। आईजी इस्लामाबाद पुलिस अली रिजवी ने अदालत में कहा कि डीपीओज के मुताबिक 3 अरकान असम्बली अपने घर में हैं। बिहाड़ी से औरंगजेब खेची, साहिवाल से उस्मान अली और खानेवाल से जहूर कुरैशी अपने घर पर हैं। रियाज खान बैरून मुल्क हैं। अदालत ने जवाब तलब करते हुए 23 सितंबर तक समाअत मुलतवी कर दी। PB-14 में दोबारा गिनती की दरखास्त मुस्तरद। सुप्रीम कोर्ट ने बलूचिस्तान से पीपल्स पार्टी के गुलाम रसूल की दरखास्त मुस्तरद कर दी। नून लीग के महमूद खान की कामयाबी बरकरार। चीफ जस्टिस काजी फायजीसा ने रिमार्क्स दिए कि प्रिजाइडिंग अफसर जानी दुश्मन भी हो तो फैसला बोर्ड से होता है। वोटों के सामने फॉर्म 45 की कोई अहमियत नहीं। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैसला सुना दिया। हुकूमत की फिर मौलाना को मनाने की कोशिश। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह आमद। JUI सरबराह से मुलाकात। वजीर दाखिला ने मौलाना से आईनी तरामीम से मुताल्लिक मुशावरत की। शर्जील मेमन ने PTI वालों को सोशल मीडिया का दहशतगर्द करार दे दिया। कराची में मीडिया से गुफ्तगू में कहा, बानी PTI इदारों पर दबाव डालकर NRO मांग रहे हैं। PTI हुकूमत में अक्सरियत न होने के बावजूद गैर आईनी काम हुए। मर्जी की कानून साजी की गई। PTI ने बंदूक के जोर पर हुकूमत की। शर्जील मेमन ने कहा, आइन में तरामीम करना पार्लियामेंटेरियंस का काम है और पार्लियामेंट का इख्तियार। आइन में तरमीम के लिए PTI से बात करने में कोई हर्ज नहीं। नंबर पूरे होने पर आईनी तरमीम हो जाएगी। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जबरदस्त तेजी। 100 इंडेक्स नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। 100 इंडेक्स में 1425 पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 82,000 की सतह भी उबूर कर गया।
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ساہیوال ڈویژن کے ارکان اسمبلی کی ملاقات۔ مریم نواز کا ہر شہر میں ڈولفن فورس اور PHA بنانے کا اعلان۔ صوبے میں روایتی میلے بھی بحال کرنے کی ہدایت۔ پاک پتن میں مذہبی سیاحت کے لیے فروغ کے جامع پلان طلب۔ ساہیوال میں کارڈیولوجی بلاک جلد از جلد فنکشنل کرنے کا حکم۔ مریم نواز کا مستحق اقلیتی برادری کے لیے منورٹی کارڈ بھی جاری کرنے کا اعلان۔ SSP انویسٹیگیشنز لاہور انوش مسعود چودھری تبدیل۔ پنجاب سے فوری ریلیو کر دیا گیا۔ انوش مسعود چودھری کو وفاق رپورٹ کرنے کی ہدایت۔ AIG فائنانس محمد نوید نئے SSP انویسٹیگیشنز لاہور مقرر۔ لاہور میں ریلی نہ نکالنے پر PTI کی مرکزی قیادت لاہور تنظیم پر برہم۔ لاہور کے کارکنوں سے بھی مایوس۔ PTI قیادت نے 17 ستمبر کو لبرٹی چوک لاہور میں ریلی نکالنے کی ہدایت کی تھی، لیکن ریلی نہ نکالی گئی۔ نہ صدر PTI لاہور شیخ امتیاز اور سیکریٹری جنرل اویس یونس باہر نکلے۔ لاہور جلسے کے پیش نظر پولیس کا کریک ڈاؤن۔ PTI کے 40 سے زائد کارکن زیر حراست۔ لاہور ہائی کورٹ PTI کو جلسے سے روکنے اور گرفتاریوں کے خلاف درخواستیں۔ جسٹس فاروق حیدر نے لارجر بینچ بنانے کی سفارش کے ساتھ درخواستیں چیف جسٹس کو بھجوا دیں۔ کہا جو درخواست PTI کا جلسہ روکنے کی آئی ہے اس میں اہم مواد ہے۔ لارجر بینچ کی سفارش کی تاکہ اس کی تشریح کریں۔ پاکستان میں منکی پاکس کا ایک اور کیس سامنے آ گیا۔ کراچی میں سعودی عرب سے آنے والے مسافر میں منکی پاکس کی علامات پائی گئی۔ مشتبہ مریض PIA کی پرواز PK 762 سے کراچی پہنچا۔ مریض انفیکشن ڈیزیز اسپتال منتقل۔ اسپتال انتظامیہ کے مطابق مریض میں منکی پاکس کی علامات ہیں لیکن کنفرم نہیں۔ کراچی میں چکن گنیا کے کیسز میں ایک بار پھر اضافہ۔ روزانہ درجنوں کیسز مختلف اسپتالوں میں رپورٹ ہونے لگے۔ محکمہ صحت سندھ کے مطابق 5 ماہ کے دوران 140 افراد میں چکن گنیا کی تصدیق ہوئی۔ پاکستان کا لبنانی حکومت اور عوام سے بھرپور اظہار یکجہتی۔ کہا اسرائیل عالمی قوانین کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے ہفتہ وار بریفنگ میں کہا لبنان میں الیکٹرانک آلات کے ذریعے دہشت گردی کی مذمت کرتے ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ نے افغان سفارت خانے کی وضاحت کو مسترد کر دیا۔ ممتاز زہرا بلوچ نے کہا افغان ناظم الامور محب اللہ شاکر سفارتکار کا سٹیٹس انجوائے کر رہے ہیں۔ سفارتی سطح پر پاکستانی قومی ترانے کا احترام ضروری ہے۔ لبنان میں ہونے والے سائبر حملوں میں امریکہ ملوث نہیں۔ امریکہ کی لبنان دھماکوں کے بعد مشرق وسطی میں کشیدگی میں اضافے پر تنبیہ۔ ترجمان وائٹ ہاؤس جان کربی نے کہا مشرق وسطی بحران کا حل مزید فوجی آپریشن میں نہیں۔ جان کربی نے کہا لبنان کے ساتھ مسئلہ سفارتی کوششوں سے حل ہوگا۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کے مطابق سائبر حملوں کا جنگ بندی مذاکرات پر کیا اثر ہوگا کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا۔ اور قومی کرکٹ ٹیم کے آل راؤنڈر محمد نواز بیٹی کے باپ بن گئے۔ محمد نواز نے سوشل میڈیا پر خوشخبری سنائی۔ اپنی پوسٹ میں لکھا اللہ کی بے پناہ رحمتوں کے باعث اللہ نے بیٹی عطا کی ہے۔